इस कोशिश में 28 मरतबा मैं जेल चला गया। मेरी बात रहने दो, अपनी सुनाओ कितनी मरतबा जेल गए। जालिब मैं कभी नहीं गया, मैं तो तुमको बाज़मीर समझता था, फिर भी तुम जेल नहीं गए। क्या बात। ख़ानदान में कितने जज हैं और कितने फौजी हैं? जालिब एक भी नहीं है। आपको तो जेल जाने का शौक़ था। अनवर, हाथ की लकीरों में घर जाने का कोई रास्ता ही नहीं था, हर लकीर जेल की तरफ ही जाती थी। इश्किया शायरी छोड़कर आप सियासत की तरफ आ गए और अयूब खां के ख़िलाफ़ लिखना शुरू किया। अनवर फैज़ भी पहले इश्किया शायरी करते थे, फिर लिखा और भी दुख हैं ज़माने में मोहब्बत के सिवा, राहतें और भी हैं वज़्ल की राहत के सिवा, मुझसे पहली सी मोहब्बत मेरे महबूब न मांग। 15-20 हसीनाओं को खुदा हाफिज़ कह के अवाम में घुस गए। मैंने भी 2 शेर लिखे और तुम लोगों में आ गया। अब न वो गज़ल अपनी, अब न वो बयां अपना, राख हो गया जलकर हर हंसी गुमा अपना। मंजिलों नहीं मिलता कोई साये दीवार, किसके पास जाएं हम, कौन है यहाँ अपना। आप अयूब खां की बात कर रहे थे। अयूब खां की वजह से मुझे आलम बाला में भी जेल जाना पड़ा। वहाँ जेल है अनवर, ये कुदरत का निज़ाम है, जहाँ मुसलमान वहाँ जेल। मैं वहाँ मुशायरे में अपनी नज़्म दस्तूर सुना दी। वहाँ अयूब खां, यहिया खां, ज़ियाउल-हक़, भुट्टो सब बैठे थे। जब मैंने गा के सुनाया, ऐसे दस्तूर को, सुबह बेनूर को मैं नहीं मानता, मैं नहीं जानता। अयूब खां उठकर यहाँ के दरोगा के पास चले गए और कहा, ये शायर यहाँ के दस्तूर के बारे में बकवास कर रहा है। 4-5 दरोगा आए और मुझे पकड़ कर ले गए। दूसरे दिन जॉन एलिया अयूब खान के पास गया और कहा, मैं अफ़वाज पाकिस्तान की कसम खाकर कहता हूँ, जालिब ये नज़म आपके दौर में लिखी थी। अफ़वाज पाकिस्तान की कसम से बड़ी कसम आपके नज़दीक और क्या हो सकती है? मैंने अल्लाह की कसम नहीं खाई। आपका सब्र मशहूर है, आपका सब्र मशहूर है, मगर जालिब ने आपके दौर में जो सब्र किया है उसकी मिसाल नहीं मिलती। क्या बात। अयूब खान नहीं माने, मुझे सज़ा हो गई। फिर मैंने कहा, मैं ज़मीं का आदमी हूँ, मुझे काम है ज़मीं से, ये फलक पर रहने वाले मुझे चाहें या ना चाहें। वाह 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 वाह। गज़ल का खात्मा करके आप गरीबों की तरफ आ गए। खुद गरीब था, अपनों की तरफ आ गया। अयूब के दौर में पाकिस्तान की आबादी 10 करोड़ थी। मैंने नज़्म लिख दी, 10 करोड़ इंसानों ज़िंदगी से बेगानों, सिर्फ चंद लोगों ने हक़ तुम्हारा छीना है, खाक ऐसे जीने पर ये भी कोई जीना है। बेशऊर भी तुमको बेशऊर कहते हैं, सोचता हूँ ये नादां किस हवा में रहते हैं। और ये कसीदा गो फिक्र है यही इनको, हाथ में अलम लेकर तुम न उठ सको लोगों, कब तलक ये खामोशी चलते फिरते जिंदानों। 10 करोड़। ये नज़म लिखकर आपको क्या फ़ायदा हुआ? अनवर, लिखते वक्त मैंने फ़ायदे का कभी नहीं सोचा, मगर इस नज़म के बाद में थोड़ा सा फ़ायदा हुआ। कोट लखपत में चला गया, वहाँ 3 वक्त खाना मिलता था, एक खाने का फ़ायदा हुआ। घर में कितने दिन रहे? अनवर मकसूद, घर में भी कहाँ चैन से सोए थे कभी हम, जो रात है जिंदा में वही रात वहाँ। क्या बात, क्या बात, क्या बात। वाह वाह वाह। अगर कोई बाप भी बच्चों की ख्वाहिश पूरी न कर सके तो घर जिंदा की शक्ल इख्तियार कर लेता है। मेरी छोटी बेटी हमेशा रोती रहती थी, मगर जब पुलिस वाले मेरे घर आते थे और मुझे पकड़ने के लिए हथकड़ी पहनाते थे तो हंसने लगती थी। हाय हाय हाय, क्या बात। शायद खिलौना लगी हथकड़ी। मेरी बच्ची मुझे देख के, मेरी बच्ची मुझे देखकर हंस पड़ी। ये हंसी सी। क्या भुट्टो साहब की हुकूमत अवामी थी, उस हुकूमत के खिलाफ भी आपने बहुत लिखा, पहले अयूब खां के खिलाफ, फिर भुट्टो के खिलाफ। मैं अमेरिका के खिलाफ था, ये दोनों अमेरिका के गुलाम थे। क्या बात। अमेरिका के खिलाफ क्यों थे? अनवर, इसलिए था, कर्ज देकर गरीब मुल्कों को छीन लेता है रूह आज़ादी। वाह। आज ज़ेरे अताब है इसके हर बड़ा शहर, हर हंसी वादी। क्या बात, क्या बात। मुद्दतों सर उठा के चल न सका इसके खाते में जिसका नाम आया। वाह वाह। साफ दामन बचा गया हमसे जब भी मुश्किल कोई मकाम आया। मैं तो हमेशा अपने सरबराहों से कहता रहा, पाकिस्तान की गैरत के रखवालों भीख न मांगो, भीख न मांगो, तोड़ के इस कशकोल को आदि खा लो, भीख न मांगो। फिर मैंने लिखा, एक ही नारा है सबका, एक ही सबकी सदा, सदर अमेरिका न जाए, सदर अमेरिका न जाए। जालिब, अगर सदर अमेरिका न जाए तो फिर किधर जाएं? अनवर, अपने घर चले जाएं, अमेरिका से तो बेहतर होगा।
امریکہ میں لاکھوں پاکستانی رہتے ہیں، سارا دن کام کرتے ہیں، پاکستان پیسے بھیجتے ہیں، یہاں ان کو بغیر کام کیے پیسے مل رہے تھے، یہاں کام کر لیتے تو شاید امریکہ نہ جاتے۔ امریکہ میں رہنے والے پاکستانی پاکستان میں رہنے والوں سے کہیں زیادہ پاکستان سے محبت کرتے ہیں۔ کیا بات، انور، جو لوگ محبت کرتے ہیں ان کی قسمت میں قدرت نے جدائی لکھی ہے، ایک دوسرے سے دور ہو جاتے ہیں۔ واہ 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 واہ، سب سے بڑا دکھ بھٹو کے زمانے میں ملا۔ اے وطن میرے وطن تجھ کو بتا کیا ہو گیا، ہو گئی مہنگی شراب اور خون سستا ہو گیا۔ آئے کیا بات، واہ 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 ہر واہ، ماشاءاللہ میں آپ پہ غداری کی تہمت لگتی رہی۔ انور، وہ کہہ رہے ہیں محبت نہیں وطن سے مجھے، سکھا رہے ہیں محبت مشین گن سے مجھے۔ مشین گن سے وہ کہہ رہے ہیں محبت نہیں وطن سے مجھے، سکھا رہے ہیں محبت مشین گن سے مجھے۔ فوج کے خلاف آپ نے بہت لکھا اور پاکستان کی کوئی جیل نہیں چھوڑی۔ اپنے شہروں سے زیادہ میں نے اپنے وطن کی جیلوں کو دیکھا۔ بھٹو کے خلاف کیوں ہو گئے تھے؟ غریبوں کے ووٹ سے ملک کا بادشاہ بنا، جو چیزیں اس کے پاس کثرت سے تھیں وہ غریبوں میں نہیں بانٹ سکا۔ کون سی چیزیں؟ روٹی، کپڑا اور مکان۔ کیا بات، کیا بات، پڑھا لکھا زمیندار ہی رہا۔ بھٹو کے دور میں پہلی مرتبہ جیل کیوں گئے؟ پاکستان کی مشہور فلمی اداکارہ تھی ممتاز، اس کو بھٹو نے لاڑکانہ بلوایا، میں نے نظم لکھ دی، قصر شاہی سے یہ حکم صادر ہوا، لاڑکانے چلو ورنہ تھانے چلو، واہ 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 واہ، اپنے ہونٹوں کی خوشبو لٹانے چلو، گیت گانے چلو ورنہ تھانے چلو، منتظر ہیں تمہارے شکاری وہاں، کیف کا ہے سما، اپنی آنکھوں کا جادو جگانے چلو، مسکرانے چلو کیا ورنہ بات، تھانے کیا چلو۔ بات، ممتاز سے لاڑکانہ چلی گئی مگر میں کوٹ لکھپت چلا گیا۔ آپ ممتاز سے ملے، میں نہیں ملا، وہ مجھ سے ملنے کوٹ لکھپت آئی تھی۔ بھٹو کے زمانے میں آپ کے گھر پہ پولیس کا چھاپا بھی پڑا تھا۔ میرا گھر تو ہر دور میں چھاپے خانہ بن جاتا تھا۔ بھٹو نے اپنی کرسی بچانے کے لیے شراب پر پابندی لگا دی۔ رات کے 2 بجے سے پولیس دروازہ توڑ کر گھر میں داخل ہوئی، میں صحن میں چارپائی پہ لیٹا ہوا۔ میں نے کہا بھائی دروازہ تو پہلے سے ٹوٹا ہوا تھا، مزید توڑنے کی کیا ضرورت تھی؟ گھر کی تلاشی لیتے رہے، کچھ نہیں ملا تو پتہ نہیں کہاں سے آدھی بھری ہوئی شراب کی بوتل نکالی اور مجھے پکڑ کر لے گئے۔ جسٹس کیانی کی عدالت تھی۔ سرکاری وکیل نے کہا پاکستان ایک اسلامی ملک ہے، اسلامی ملک کے وزیر اعظم جناب ذوالفقار علی بھٹو نے شراب پر پابندی لگا دی ہے، اس پابندی کے باوجود مجرم جالب کے گھر سے آدھی بھری ہوئی شراب کی بوتل نکلی ہے۔ جج صاحب اس جرم کی سزا 6 مہینے ہے۔ کیانی صاحب نے کہا یہ مقدمہ جھوٹا ہے، جالب کے گھر سے خالی شراب کی بوتل تو مل سکتی ہے، جالب آدھی بھری ہوئی شراب کی بوتل کیسے چھوڑ جالب کو رہا کیا گیا۔ میں رہا ہو گیا۔ اداکارہ نیلو پر بھی آپ نے ایک نظم لکھی تھی۔ نواب کالا باغ نے اسے گورنر ہاؤس بلوایا تھا، وہ شاہی ران کے سامنے نچوانا چاہتا تھا، نیلو نے انکار کیا اور خودکشی کر دی، ڈاکٹر نے نیلو کو بچا لیا۔ میں نے نظم لکھ دی، نیلو گھر آ گئی، میں حیدرآباد سندھ کی جیل چلا گیا۔ اب تو ناواقف آداب شہنشاہی تھی، رخت زنجیر پہن کر بھی کیا جاتا ہے، تجھ کو انکار کی ضرورت جو ہوئی تو کیوں کر سائے شاہ میں اس طرح جیا جاتا ہے۔ اہل ثروت کی یہ تجویز ہے سرکش لڑکی، تجھ کو دربار میں کوڑوں سے نچایا جائے، ناچتے ناچتے ہو جائے جو پائل خاموش، پھر نہ تعزیز تجھے ہوش میں لایا جائے۔ لوگ اس منظر جہاں کو جب دیکھیں گے اور بڑھ جائے گا کچھ صفت شاہی کا جلال، تیرے انجام سے ہر شخص کو عبرت ہوگی، سر اٹھانے کا رعایا کو نہ آئے گا خیال، تب شاہانہ پہ جو لوگ گراں ہوتے ہیں ہاں انہیں زہر بھرا جام دیا جاتا ہے، تو کہ ناواقف آداب شہنشاہی کی رخت زنجیر پہن کر بھی کیا جاتا ہے۔ کیا بات، کبھی کسی سربراہ کی تعریف میں کچھ لکھا؟ انور ایسی غزل کہی نہ کہیں گے تمام عمر، کیا بات، انعام و داد جس کی ملے شہر یار سے۔ ایک مرتبہ آپ نے مسلم لیگ نون کو بھی ووٹ دیا تھا، ایک مرتبہ دیا تھا، پھر غالب کا مصرع یاد آ گیا، شیروں کے انتخاب نے رسوا کیا۔ اب مجھے جانا ہے انور مقصود، بوتل لے جائیں؟ کیا خالی ہے؟ نہیں بھری ہوئی ہے، پھر جاؤں کیوں، بیٹھیے دادوں۔ بہت بہت شکریہ۔ واہ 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 واہ، بہت کیا بات۔
वाह